आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक ऐसा अमल है जो सिर्फ और सिर्फ 3 अल्फाज पर मुश्तमिल है। अगर आप ये 3 अल्फाज पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला उसी दिन उस इंसान को जो वो मांगता है अता फरमा देते हैं। ख्वाह उसकी कोई भी हाजत हो अल्लाह ताला पूरी फरमा देते हैं इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ जो है वो चंद वाक़यात भी मैं आपसे ईमान अफरोज जिक्र करूंगी, जिसमें हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को किस तरह से अल्लाह करीम ने 4 मरतबा जल्दी से जमीन पर आने का हुक्म दिया, और वो वाकया कि अल्लाह ताला जो आज का वजीफा है कि अल्लाह ताला देख कर जो भी इंसान ये अमल करता है तो अल्लाह ताला मुस्कुराते हैं और उसकी हाजत को फौरन कबूल फरमा लेते हैं। उसके अलावा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है जुमातुल मुबारक के हवाले से, तो ऐसा अमल है आपने सिर्फ और सिर्फ 3 मरतबा इसको पढ़ना है। ये इसकी रिवायत हज़रत अली करमुल्लाह वजह से मिलती है। हज़रत अली बिन रबिया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने पीछे बिठाया और हुर्रा की तरफ ले गए। फिर आसमान की तरफ सर उठाकर फरमाया, ऐ अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए, क्योंकि आपके सिवा कोई और गुनाहों को माफ करने वाला नहीं। फिर मेरी तरफ मुतवज्जे होकर मुस्कुराने लगे। मैंने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, आपने अपने रब से इस्तगफार किया? फिर मेरी तरफ मुतवज्जे होकर मुस्कुराने लगे, ये क्या बात है? इन्होंने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मुझे अपने पीछे बिठाया, फिर मुझे हुर्रा की तरफ ले आए, फिर आसमान की तरफ सर उठाकर फरमाया, ऐ अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ फरमा, क्योंकि तेरे अलावा और कोई गुनाहों को माफ नहीं करता। फिर मेरी तरफ मुतवज्जे होकर फरमाने लगे। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, पहले आपने अपने रब से इस्तगफार किया, फिर मेरी तरफ मुतवज्जे होकर मुस्कुराने लगे, इसकी वजह क्या है? फरमाया, मैं इस वजह से मुस्कुरा रहा हूँ कि मेरा रब अपने बंदे पर ताज्जुब करके मुस्कुराता है और कहता है कि इस बंदे को मालूम है कि मेरे अलावा कोई गुनाहों को मुआफ करने वाला नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल जो कि इंशाअल्लाह ताला आप करेंगे, आपने जुमातुल मुबारक के दिन पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम का नजराना पेश करना है। जितना आपसे हो सके, जितना आप मुमकिन हो सके, आप दरूद सलाम का नजराना पेश करेंगे। फिर उसके बाद अपने गुनाहों की मुआफी मांगेंगे, यानी कि 3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 कहेंगे। फिर उसके बाद अल्लाह ताला से जो आपकी हाजत है अल्लाह से तलब करेंगे और अल्लाह करीम से कहेंगे कि या अल्लाह, बेशक मेरे गुनाहों को मुआफ करने वाला कोई नहीं, मेरे पाक परवरदिगार, अगर आप माफ नहीं करेंगे तो मैं कहाँ जाऊंगा? जो आपकी हाजत है उसका सवाल करते हुए अल्लाह से कहेंगे कि या अल्लाह, मेरी हाजत को पूरा करने वाला कोई नहीं, अगर आप मुझसे मुंह मोड़ लेंगे तो मैं कहाँ जाऊंगा? या पाक परवरदिगार मेरे गुनाहों को मुआफ फरमाइए, मेरी हाजत को पूरा फरमाइए। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि किस तरह से अल्लाह ताला आपको आपकी जो हाजत है वो अता फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह करीम मुस्कुराते हैं और फरमाते हैं कि मेरे बंदे को पता है कि इसको मुआफ करने वाला, इसको अता करने वाला सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। और अल्लाह करीम जो है वो यकीन करने वाले बंदे की फौरन से फरिश्तों के जरिया से मदद फरमाते हैं। जो भी आपकी हाजात हैं, जो भी आपकी परेशानियां हैं, अल्लाह करीम फौरन से पूरी फरमा देते हैं। तो आपने जरूर इस अमल को करना है, यकीन के साथ करना है। इंशाअल्लाह ताला जब आप पढ़ेंगे तो फौरन से आप मौजज़ात को होते देखेंगे, अपनी जो आपकी दुआएं हैं उनको कबूल होता देखेंगे, क्योंकि इस्तगफार वो अमल है जो बड़े से बड़ी चीज आपसे दूर करती है और अल्लाह करीब के आपको करीब कर देती है। तो आपने जरूर इस्तगफार का 3 मरतबा पढ़ने का लाजमी एहतमाम करना है, और इसी तरीका से जिस तरह से मैंने आपसे जिक्र किया है आपने इसी तरह से पढ़कर अपनी हाजात को तलब करना है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह रईसुल औलिया हैं। एक मरतबा रात को इबादत में मशगूल थे, तहज्जुद का वक्त आया तो एक नूर चमका, जिससे आवाज आई कि अब्दुल कादिर, तूने मेरी इबादत का हक अदा कर दिया। अब तो इस मुकाम पर पहुंच गया है कि आज के बाद तुम पर हमारी तरफ से कोई इबादत फर्ज नहीं है, नमाज रोजा हज मुआफ है,
ہم نے تمہیں جنتی بنا دیا۔ شیخ عبد القادر جیلانی نے سنتے ہی فوراً جواب دیا، دور ہو جا مردود، اس لیے کہ نماز تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی معاف نہیں ہوئی، صحابہ سے معاف نہیں ہوئی، مجھ سے کیسے معاف ہو سکتی ہے؟ یہ کہہ کر شیطان کو دور کر دیا۔ اس کے بعد دوسرا نور چمکا جو پہلے سے بڑا تھا، جس سے آواز آئی، عبد القادر تجھے آج تیرے علم نے بچا لیا، ورنہ یہ وہ داؤ ہے جس سے بڑے بڑوں کو میں نے ہلاک کر دیا، اگر تیرے پاس علم نہ ہوتا تو ہلاک ہو جاتا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، جا مردود، تو مجھے دوبارہ بہکاتا ہے، میرے علم نے نہیں بلکہ میرے اللہ نے مجھے بچایا ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ شیطان کا دوسری مرتبہ کا وار پہلی مرتبہ سے بھی زیادہ سخت تھا کہ اس میں تکبر آئے گا کہ مجھے میرے علم اور تقوی نے بچا لیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو سمجھ عطا فرمائی کہ شیطان کے دونوں واروں کو سمجھ گئے اور دونوں مرتبہ اس کی باتوں میں نہیں آئے۔ ہم کوئی عمل کرتے ہیں، وظیفہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم تو بڑے وظیفے کرتے ہیں، بڑے اعمال کرتے ہیں، پھر بھی اللہ ہماری نہیں سنتا ہے۔ تو بعض اوقات جو معاملات ہوتے ہیں، جو حالات ہوتے ہیں، وہ آپ کی آزمائش کے طور پر ہوتے ہیں اور زیادہ تر شیطان کی وجہ، شیطان کی طرف سے پہنچائے ہوئے ہوتے ہیں، اور آپ اس کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، پھر آپ اللہ کریم کو جو ہے کچھ نہ کچھ کہہ دیتے ہیں، کچھ ایسے الفاظ آپ کی زبان سے ادا ہو جاتے ہیں۔ آپ کو چاہیے ہر وقت استغفار کریں، آنے والے معاملات کو سمجھیں کہ ہم پر کیوں بھیجے گئے ہیں، تو ضرور آپ نے یہ عمل کرنا ہے، کیونکہ اللہ کریم کے لیے مشکل نہیں۔ اللہ تعالیٰ جب کوئی اللہ کا خلیل ہوتا ہے، اللہ کا دوست ہوتا ہے، اللہ کا پیارا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فوراً سے فرشتوں کو اتارتے ہیں اس کی مدد کے لیے، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ جو ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا روایت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جبرائیل سے پوچھا ہے، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، کبھی تمہیں آسمان سے مشقت کے ساتھ جلدی سے فوراً بھی زمین پر آنا پڑا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جی ہاں یا رسول اللہ، 4 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے فی الوال بڑی سرعت کے ساتھ، بڑی جلدی کے ساتھ جو ہے وہ زمین پر آنا پڑا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 4 مرتبہ کس موقع پر؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک تو جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا گیا تو میں اس وقت عرش کے نیچے تھا، مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل خلیل کے آگ میں پہنچنے سے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچو، چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ، بڑی جلدی کے ساتھ فوراً خلیل اللہ کے پاس پہنچا۔ دوسری مرتبہ جب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی گردن اطہر پر چھری رکھ دی گئی تو مجھے حکم ہوا چھری چلنے سے پہلے زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا دو، چنانچہ میں چھری چلنے سے پہلے زمین پر پہنچا اور چھری کو چلنے نہ دیا۔ تیسری مرتبہ جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے زمین پر پہنچنے کا حکم ہوا اور کنویں سے ایک پتھر نکال کر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اس پتھر پر آرام سے بٹھانے کا حکم ہوا، چنانچہ میں نے ایسا ہی کیا۔ پھر چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید کیے تو مجھے حکم ہوا کہ فوراً زمین پر پہنچوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کا خون زمین پر نہ گرنے دوں، زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون مبارک اپنے ہاتھوں میں لوں۔ یا رسول اللہ نے مجھے حکم فرمایا تھا، جبرائیل اگر میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خون زمین پر گرا تو قیامت تک زمین سے نہ کوئی سبزہ اگے گا اور نہ کوئی درخت۔ چنانچہ میں بڑی تیزی کے ساتھ زمین پر پہنچا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک اپنے ہاتھوں میں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات اقدس ہیں کہ جن کا واسطہ، جن کا وسیلہ دے کر انسان اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً سے اس کو عطا فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔